लोगों ने वोट इसलिए नहीं डाले हैं कि वीर साहब खुदा बने, लोगों ने इसलिए वोट डाले हैं कि लोगों के काम, अवामी गवर्नमेंट आएगी, लोगों के काम होंगे, अवाम के काम होंगे, डेवलपमेंट बढ़ेगी। आज तक जो आपने गवर्नर जो का रूल था उसूल के अंदर जो भी आपने काम किए होंगे, मैं नहीं मानता आपने नहीं किए होंगे आप काम, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपको कोई अप्रिशिएट करने वाला मिला होगा, कोई नहीं मिला होगा। हाँ, आपने दबाव के साथ, प्रेशर के साथ, लेकिन हम कोई प्रेशर या दबाव बनाना नहीं चाहते, हम चाहते हैं कोऑर्डिनेशन, एक आपस में एक कोऑर्डिनेशन हो, आप लोगों की और हमारी कोऑर्डिनेशन हो, एक कोऑर्डिनेशन के साथ हम काम करें, आप भी अपनी जिम्मेदारी निभाएं, हम भी अपनी जिम्मेदारी निभाएं और लोग भी अपनी जिम्मेदारी निभाएं। मैं लोगों से गुजारिश करता हूँ, अफसर के पास जाते हो बाअखलाक जाया करो, अफसर के पास जाते हो हम्बली जाया करो, अफसर के पास जाया हुआ अपनी जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को नरमी से, हलीमी से, मतलब पोलाइटली उस बात को बताइए, और अफसर समझता है बात, वो आपकी बात पे काम करे। अगर आप में से कोई जाएगा किसी दफ्तर में और दफ्तर में जाके गुस्सा करेगा, हंगामा करेगा, उससे काम होने वाला नहीं है, ये मैं आपको बोल रहा हूँ, कोई काम नहीं। और उससे वजह यही होगा जो अफसर वहाँ पे होता है उसको लगता है ये लोग हंगामाबाजी करते हैं, मुझे किसी चीज में काम करो, नतीजा ये होता है आप लोगों की वजह से जो हंगामा करते हैं उसकी वजह से पूरे इलाके का नुकसान होता है। इसलिए मेहरबानी करके मैं चाहता हूँ कि मैं ट्रांसफर पर बिलीव नहीं करता, ये अफसर ये यहाँ शायद काम नहीं किया बिल्कुल ट्रांसफर नहीं, अब नए कौन से रिश्ते हैं आएंगे, अफसर तो हमारे पास यही है, आज आप हैं कल दूसरा कोई, लेकिन है तो एक ही क्लास, सेम क्लास, इसलिए काम तो आपको लोगों को करना है, काम तो करना ही आप लोग। मैं ट्रांसफर पर बिलीव नहीं करता, काम आप लोग करते हैं, आप लोगों को ही काम करना, और मैं कभी ये नहीं चाहूंगा कि आपके दरमियान और मेरे दरमियान में कोई कंट्रोवर्सी हो, आप लोग के और मेरे दरमियान में कोई ऐसी कोई कदूरत हो या कोई कोई खलिश हो, ऐसा कोई नहीं होगा। इंशाल्लाह हम कोऑर्डिनेटली काम करेंगे, आप भी काम करेंगे, हम भी काम करेंगे और लोगों को फायदा पहुंचाएंगे, इलाके को फायदा पहुंचाएंगे, इलाके में डेवलपमेंट जो आगे बढ़ाएंगे। और सिर्फ यहाँ पे कुछ अफसरों का मैं नाम नहीं लूंगा, मैं नहीं बताऊंगा, उनसे मेरी गुजारिश है ये कागज जो कागजों पे लिखा हुआ है मेहरबानी करके फील्ड में जाके उसकी देख लीजिए इसकी इम्प्लीमेंटेशन हो गई है या नहीं हुई है। फील्ड में जाके शायद आपको सही पता चलेगा, फील्ड में जाके कि ये काम जो मुझे कागजों में लिखा गया है इसकी एग्जीक्यूशन होगी, शायद वो फील्ड में जाकर उसकी एग्जीक्यूशन ना हुई होगी। इस चीज को देखने की जरूरत है, जो मैं ऑब्जर्व करने वाला था। इसलिए मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ, यहाँ जितने भी अफसर्स आए हैं उन लोगों का शुक्रगुजार हूँ, लेकिन मेरा एक डिसेंट नोट जाएगा एडीसी साहब की तरफ से कि जो अफसर्स आज नहीं आए थे बावजूद उसके उनको इन्फॉर्म किया गया था, वो आप डिप्टी कमिश्नर साहिबा को भेज दीजिए कि ये जो अफसर्स जो है इनको नोट्स मिली थी, नोट्स मिलने के बावजूद ये मीटिंग्स में नहीं आए, तो अगर आज उनकी कोई खास महंगी आइंदा के लिए इस किस्म की शिकायत नहीं होनी चाहिए। मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं जाऊँ कि कमिश्नर से बात करूँ, फिर चीफ सेक्रेटरी को बताऊँ कि उसके यहाँ पर शिकायत करूँ, फिर सीएम साहब के पास जाऊँ उसके यहाँ शिकायत। मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही अपने हिसाब चलाएं ताकि कोई ऐसी बात न हो कि कभी किसी अफसर को कोई तकलीफ पहुंचे। लेकिन अफसर्स को भी आप सोचना चाहिए कि यार लोगों की हुकूमत अवामी हुकूमत है, इलेक्टेड गवर्नमेंट है, और हमने लोगों के साथ वादे किए हैं, हमने प्रोमिस किए हैं, हमने लोगों को इत्मीनान दिया है, हमने लोगों को उनका ट्रस्ट हम पे है, उन्होंने हम पे बिलीव किया, हमें वोट किया इस बात पे कि ये लोगों के लिए काम करें। अगर खुदा ने खासा हम उस चीज़ में फेल हो गए या हमें लगेगा हम फेल हो रहे हैं, उसमें काम नहीं हो रहे हैं, तो शायद हमारा एटीट्यूड भी बदल सकता है। जब काम नहीं होगा तो एटीट्यूड बदल सकता है। हमारे नुमाइंदे का एटीट्यूड बदलने का मकसद है कि एक कंट्रोवर्सी पैदा हो जाएगी, एक दलित पैदा हो जाएगी, जिस वजह शायद मुझे कहीं शिकायत करनी पड़े, कहीं कंप्लेंट करनी पड़े, कहीं कुछ करना पड़े, शायद उस वजह से कोई परेशानी किसी अफसर को हो सकती है। मैं कभी ऐसा नहीं चाहता, क्योंकि मैं नया एमएलए नहीं बना हूँ, आज ही नहीं बना हूँ, मेरा एक वास्ट एक्सपीरियंस है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, हर एक चीज़ प्लानिंग में, फाइनेंस में, एडमिनिस्ट्रेशन में, हर चीज़ में मेरी अपनी एक एक्सपीरियंस है, अच्छी तरह से जानता हूँ। और ऊपर जाके सेक्रेटरी लेवल पे मुझे किसी पहचान की करने की जरूरत नहीं, किसी से तारुफ कराने की जरूरत नहीं, कहीं पे भी। तो मैं जो वहाँ बात करता हूँ इंशाल्लाह उस बात पे वहाँ पे अमल होता है, उस पर इम्प्लीमेंटेशन होती है वहाँ। तो लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपके जरिए से असल गाड़ी जो असल गाड़ी यही असल गाड़ी, ये गाड़ी ठीक चले फिर कोई परेशानी नहीं।
اوپر جا کر جو ہم کہیں گے یہ گاڑی چلنی چاہیے، وہ تو ہم نے پھر وہ پرزوں کی بات کر رہے ہیں، وہ تو ہم پرزے یہاں سے یہ پرزا لگائیں، یہاں سے یہ پرزا لگائیں، اور آپ کو معلوم ہے نیا پرزا لگانے سے کبھی کبھی وہ نیا پرزا کام نہیں کرتا ہے، وہ ساری گاڑی بیٹھ جاتی ہے۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ یہی گاڑی چلے، یہ گاڑی چلے، لوگوں کا کام کرے، لوگوں کا کام ہو جائے اور لوگوں کے مسائل جو حل ہو جائیں۔ میں انیس صاحب کا شکر گزار ہوں، میں اسی صاحب ہمارے یہاں ان کا بھی شکر گزار ہوں، ایگزام صاحبان جو جتنے بھی ہیں ہمارے سی ایم او صاحب، میں اس کو لاتا ہوں ہاسپٹلس میں۔ اور کل میں نے ایک چیز آبزرو کیا ان کے بارے میں، کسی نے عام لوگوں میں سے یہ کہا یہ سی ایم او صاحب دو بار ماسٹر حال کرتا ہے، سی ایم او صاحب کا بار بار یہ ہسپتال میں جانا بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ تو اس چیز کے لیے مجھے بہت اچھا لگا یہ سننا، پھر کتنا کام ہوا کتنا نہیں ہوا، کتنی امپرومنٹ نہیں ہوئی۔ ایک سی ایم او جانا تو سی ایم او کی ڈیوٹی ہوتی ہے، سی ایم او کبھی کبھار سال میں 2-3 بار کسی ہسپتال، لیکن بیچ میں کسی عام انسان نے کہا یہ سی ایم او سے دعائی ہوا کیا ہسپتال نظر دن کر، یہ تو بڑی بات ہے۔ مجھے بہت اچھا لگا یہ سن کے۔ سی ایم او صاحب ہم نے کیونکہ ہم نے دیکھے ہیں بہت پہلے سے دیکھے ہیں ہم نے سی ایم او، لیکن آپ جو ہاسپٹل میں جاتے ہیں مان لیتے ہیں کہ 10 پرابلمس ہوں گے، 10 میں سے ایک تو سالوں ہوگی نا جب آپ جائیں گے، ایک تو سالوں ہو سکتی ہے جب آپ پہنچ جائیں گے، تو یہ اچھی بات ہے۔ اسی طرح سے باقی آفیسر جو ہیں آپ بھی دیکھ لیجیے جو آپ کی اسکیمس ہیں جن کو آپ جو آپ نے مطلب جس کے لیے آپ نے پیسہ دیا سبسڈی دی، باقی فیلڈ میں جا کے خود دیکھ لیجیے کیا یہ کام ہوا ہے، کیا یہ اسکیم آپ کی امپلیمنٹ ہوئی ہے، یا یہ کاغذوں میں ہم نے پیسہ دیا سبسڈی، آپ سبسڈی کرتے ہو، آپ کے پاس ایک کاغذ ہوتا ہے ہم نے جی اتنے کام کیے، اتنی دی، اتنا لون دیا ہم نے، اتنی سبسڈی دی ہم نے، یہ دیا۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، کم از کم اگر آپ فیلڈ میں جا کے اپنی اسکیمز کو خود مانیٹر کریں، خود ان کو اسکیمز کو مانیٹر کریں گے، پھر لوگوں کو پتہ چلے گا، پھر آپ کو اویئر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، لوگوں کو اویئر دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب میرا بڑا افسر ڈسٹرکٹ لیول کا افسر کسی گاؤں میں جائے گا، پھر وہاں جا کے لوگوں کو بولے گا یہاں جی ہم نے دیا ہے، یا فارم ہاؤس کوئی، یا ہم نے کوئی گرین ہاؤس دیا ہے، یا کوئی شپ یونٹ دیا ہوا ہے، یا اینیمل ہسبنڈری کا یونٹ دیا ہے، یہ یا ایگریکلچر میں کوئی اور بہت ساری باتیں یہ دیا ہے، یا کوئی شیڈ دیتے ہیں، یہ ڈی سی صاحب شیڈ وغیرہ دیتے ہیں۔ جب گاؤں والے جمع ہو جاتے ہیں کیا کہ ہمارے بڑے افسر یہاں آئے، ان کو پتہ چلتا ہے، وہی اویئرنیس ہوتی ہے، وہ تب ہوگی جب آپ خود جائیں گے۔ اگر آپ کا جو آپ کا لاؤڈ اسٹاف ہے صرف لاؤڈ اسٹاف پہ یہ سب چھوڑ دی گئے تو لاؤڈ اسٹاف پہ کہیں پریشر بھی آتا ہے، کہیں لالچ بھی آتی ہے، کہیں بہت ساری چیزیں آتی ہیں، وہ آتی ہیں، پھر اگر ان پہ آپ کنٹرول نہیں کریں گے تو خدا نخواستہ پھر شاید آپ کی اسکیم جو ہے وہ صحیح معنی میں امپلیمنٹ نہیں ہو پائے گی۔ برحال میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے ایک بار آپ ان کا آفیسرز کا پوری اس گیلری کا شکر گزار ہوں۔ وہاں سے ہمارے جو پی ایچ ای کے ملازم ہیں، ہمارے اسم صاحب ہیں، ابھی یہاں پہ پتہ نہیں کہاں گئے، باہر چلے گئے، اس کو پریشانی ہوگی بیچارے کہ آپ سوچتے ہیں اس کو کیا کریں، تو سب کو میں شکر گزار ہوں، اور میں امید رکھتا ہوں جو ہم نے فیصلے یہاں پہ کیے، یہ کام کون سا کام کہاں کمپلیٹ کرنا ہے، کب کرنا ہے، کیا کرنا ہے، ان چیزوں پر عمل ہونا چاہیے۔ اور یہ آخری میٹنگ نہیں ہے، یہ میٹنگ سب لیتے رہیں گے، یہ تو ہم لیتے رہیں گے جب تک نہ ہمیں لگے گا کہ زمین پر اب کام ہو رہا ہے وہ ٹھیک سیٹسفیکٹری ہو رہا ہے، ٹھیک طرح سے، اور تب تک تو ہم یہ میٹنگ لی گے۔ بہرحال میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں۔ صرف 2 منٹ کے لیے میں گزارش کروں گا اس حساب سے، یہ 2 منٹ میں یہ بھی بات کریں کیونکہ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے یہ یہاں بھی ہیں تو یہ بات کریں گے، تو یہ بھی ان کو کیا بتانا ہوگا۔ صرف میں ان کو یہ گزارش کروں گا، یہ جو میٹنگز ہیں یہ صرف میٹنگ باتوں میں نہیں ہوئی، ہم نے یہ سب ایشوز جو ہے نوٹ کیے، مسائل نوٹ کیے، ان کے منٹس بنے گے۔ منٹس مطلب وہ آپ کے ڈی سی ایکٹ میں آپ باضابطہ پرنٹ آپ آرڈر اپنی تک خاص افسرس کیا آہوان ہے کیا اسٹیپس کریں، یہ ڈی سی ایکٹ پہ باضابطہ آرڈر، اس لیے یہ چھن کہ بیٹ اس کر کا تو کروں کا مگلا ہے آپ نے ڈی سی ایکٹ پہ باضابطہ آرڈر افسر نہیں بنائے سن، اور یم غرض راج تمن کیا شور کر آفیسر سب کی سب خوش ہیں کہ عوامی گورنمنٹ آ گئی، کیونکہ عوام لوگ آپ کی بھی گھر ہیں، آپ کی فیملیز ہیں، آپ کی ڈائناسٹیز ہیں، آپ کے گاؤں ہیں، آپ کے علاقے ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ اس ڈسپنسیشن میں لوگوں کے بہت سارے کام ہوتے ہیں۔ اس لیے میں آفیسر سے آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ پولائٹلی ہمبلی کام کریں، لوگوں کو اٹینڈ کریں، لوگوں کی بات سنیں، آپ کے دفتر میں کوئی آئے اس کو غصہ نہیں کریں، شرارت میں کریں، زبردستی باہر نہ نکالیں، اس کو یہ نہیں کہیں میں نہیں کرنے والا آپ کا کام، ایسا مت کیجیے گا۔ آپ
लोगों की बात सुनिए और लोगों का काम करना। लोगों का काम जब होगा तो तुमको भी लगेगा कि कल हमने इलेक्शन में वोट डाले हैं, वो वोट इसलिए